बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज बात करनी है ये DGISPR जनरल चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस तकरीबन कई घंटों पर मुहित थी, लेकिन मेरा एक सवाल है। अच्छा था खुजदार में जो वाक़या हुआ उसको कंडेम किया, उस पर काफ़ी फोकस था, बच्चों को शहीद किया गया, बहुत जुल्म हुआ है। लेकिन साथ ही DGISPR साहब ने ये मिरेली में जो 4 बच्चे शहीद हुए हैं ड्रोन उसमें, उसी हवाले से बिल्कुल खामोश रहे। ना उसने मजम्मत की, ना उसका जिक्र किया। वो बच्चों की लाशें पड़ी हुई है, लोग जो है 5वां दिन है वो धरना दे रहे हैं। इससे मैसेज किया जाता है, आई डोंट नो कि ये ठीक है। खुजदार में जो हुआ था हर लिहाज से जुल्म था। ये नहीं था कि खुजदार में कोई कम जुल्म हुआ है, लेकिन ये भी नहीं है कि जो मेरे लिए के बच्चों के साथ हुआ है वो एक नॉर्मल है। या तो ये है कि शायद हम यही समझ रहे हैं कि वैसे भी कबायली इलाके हैं, वैसे भी ये लोग दहशतगर्दों के वो है, मतलब ये है कि साथ देते हैं और उनके सिंपथाइजर्स है वगैरह वगैरह, या वैसे भी कबायली बच्चे हैं, कल उन्होंने भी दहशतगर्द बनना था। क्या ये रवैया तो नहीं है? DG साहब से वही एक सवाल करनी है मैंने, और लार्जली जो पाकिस्तानी इंटेलिजेंसिया है, कि अभी तक मैंने नहीं देखा कि मिरेली में जो 4 बच्चे शहीद हुए हैं वो भी वैसे ही 5 साल, 6 साल, 7 साल, 10 साल के हैं। और बड़े बच्चे तो सारे खूबसूरत होते हैं, इसमें कोई शक नहीं, खा वो बच्चा हो खा वो बच्ची हो, और बच्चे सबके सांझे होते हैं। तो वहाँ भी उसका वालिद भी 4 दिन से बैठा हुआ है, बच्चों का वालिद वो धरने में बैठा हुआ है। अभी सवाल ये है कि ये काम तो या रियासती ड्रोन से हुआ है और या फितने अल खवारिज ने किया है। दोनों सूरतों में ये काबिल मजम्मत है। लोग जो बैठे हुए हैं 4 या 5वां दिन है आज उनका डिमांड क्या है? उनका डिमांड ये है कि जी तहकीकात करवाई जाए, किसने किया है, क्यों किया है। मेरे ख्याल में रियासत की तो ये जिम्मेदारी बनती है कि वो तहकीकात करे। साथ ही हम देख रहे हैं कि जो बच्चे शहीद हुए हैं खुजदार में, उनकी फैमिलीज को कंपेंसेट किया जा रहा है। ये नहीं है बच्चे की कंपेंसेशन कोई नहीं है, मतलब है कि आप 10 करोड़ भी दे दे तो ये नहीं है कि वो बच्चा जो है उनके वालिदैन मुतमईन हो गए कि हमें बच्चे की कीमत मिल गई। बिल्कुल ऐसा नहीं है। लेकिन एक कंपेंसेशन होती है, 2 तरह की कंपेंसेशन होती है। खुजदार में वज़ीर आज़म भी जाता है, वज़ीर आला भी जाता है, आर्मी चीफ भी जाता है, सारे जाते हैं। वहाँ पे जर्नलिस्ट को भी लिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे बच्चे कत्ल हुए हैं, बहुत ज़्यादा हीनियस क्राइम हुआ है। इससे और जो है ना जुर्म, बड़ा जुर्म है ही नहीं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन मिरेली में जो बच्चे कत्ल हुए हैं, 5वां दिन है, लाशें उनकी पड़ी हुई है, न गवर्नर गया, न वजीर आला गया, ना किसी ने मजम्मत की, ना इस्लामाबाद से कोई खबर आई, न सदर जरदारी साहब ने कंडेमनेशन किया, न प्राइम मिनिस्टर ने किया, न वजीर दाखिला ने किया, न वजीर खारजा ने किया, न वजीर दिफा ने किया। इससे हम पैगाम क्या देना चाह रहे हैं, मुझे ये बात समझ नहीं आ रही है। फिर हम कहते हैं कि जी ये कबायली लोग जो है रियासत से नाराज़ है। रियासत से नाराज़ नहीं है, रियासत से खफा है। रियासत जो रवैया अपनाए रखी है कि एक जगह पे वाक़या होता है, उससे सिमिलर वाक़या अगर कबायली इलाकों में हो जाता है, अभी तो गैर कबायली इलाके नहीं रहे हैं, लेट्स से पख्तूनख्वा में होता है, तो रियासत का रवैया वो नहीं होता है जो कि होना चाहिए। क्या इंडियन स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट अगर बच्चे को कत्ल करे तो उसके लिए रियासत एक्शन में आ जाती है, लेकिन अगर कोई और दहशतगर्द बच्चे को कत्ल करे तो रियासत के लिए वो नॉर्मल है। तो मैं ये सवाल वज़ीर आज़म से भी पूछना चाहता हूँ। मैं सवाल वज़ीर इत्तलाआत साहब है जो हर वक्त बोलते रहते हैं, उनसे भी ये पूछना चाहता हूँ कि क्या उनको पता नहीं है कि मिरेली में क्या हुआ है? बाबा जो भी थे, बच्चे थे, जिसने भी कत्ल किया काबिल मजम्मत है, इंक्वायरी तो होनी चाहिए। तो आज DGISPR साहब से वैसे इतनी तवक्को की जा सकती थी कि बच्चे बच्चे हैं, अगर नॉर्थ में कत्ल होते हैं तो भी दिल दुखता है, अगर साउथ में कत्ल होते हैं भी दिल दुखता है। अगर सूबेदार साहब की 2 बच्चियां कत्ल हुई है, सूबेदार साहब की दिल वही बाप, उसी बाप को पता होगा जिसने बच्चे खोए हों। वाकई उसका दिल जो है किसी भी बाप की तरह वो सूबेदार साहब का भी है। लेकिन उधर जो बंदा बैठा हुआ है उसके 4 बच्चे कत्ल हुए हैं, उसके दिल पे क्या गुजरेगी?
تو میرے خیال میں ریاست کا یہ جو امتیازی رویہ ہے، اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ ہماری ادارے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ چلو جی میرے لیے ہے، چلو جی وزیرستان ہے، یہاں پہ تو ہوتا رہتا ہے، تو یہ اس سے کیا ہوگا؟ یہ باپ جو 4 بچوں کی لاشوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، وہ دہشت گرد نہیں بنے گا تو کیا بنے گا؟ محب وطن بنے گا۔ وہ وطن کے ساتھ محبت سب کی ہوتی ہے، لیکن جو وطن کے جو رکھوالے ہوتے ہیں، جو وزیر اعظم ہے، جو صدر ہے، جو اداروں کے سربراہان ہے، اگر اس کا رویہ یہ ہے کہ میرے لیے میں ایک باپ کے 4 بچے پڑے لاشیں ان کے سامنے ہیں، ان کی اتنی سکت نہیں ہے ریاست کی کہ اس کی مذمت کرے، اس کی تحقیقات کرے، اس باپ کے جا کے اس باپ کے سر پہ ہاتھ رکھے، لیکن دوسری سائیڈ پہ وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کے ایک اور ہم وطن کے بچہ یا بچی مر جاتی ہے تو پوری ریاست چلی جاتی ہے۔ یہ رویہ جو ہے میرے خیال میں یہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ میں پاکستان کے واقعداران کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ رویہ جو ہے یہ پورے کمیونٹی میں نفرت پیدا کر رہا ہے۔ آپ 2 دن سے لگے ہوئے ہیں، 2 دن سے لگے ہوئے ہیں، جو ظلم خضدار میں ہوا ہے وہ تو آپ کو نظر آ رہا ہے، جو ظلم میرے لیے میں ہوا ہے وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان لوگوں سے؟ پھر آپ کل کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ کتنوں کو مارو گے؟ جب یہ ماحول ہوگا تو اسے دہشت گردی پیدا نہیں ہوگی، دہشت گردوں کے سمپتائزرز پیدا نہیں ہوں گے تو کیا ہوگا؟ یہ سوال میرے خیال میں جسٹس جنرل چودھری صاحب کو بھی آج اگر میں ہوتا تو شاید سوال کر لیتا، لیکن کافی مدت ہوئی ہے، سالوں سے زیادہ ہوا ہے کہ مجھے یہ پریویلیج حاصل نہیں ہے کہ جا کے سوال کروں، اور یہ سوال میری توقع تھی کیونکہ میں نے اس وقت بھی یہ ٹویٹ کیا تھا کہ کوئی یہ سوال کرے کہ جنرل صاحب خضدار میں جو بچے 4 مرے ہیں ان کے باپ کے دل پہ جو گزر رہا ہے، ان کے سر پہ تو آپ ہاتھ رکھ رہے ہیں، ان کے لیے تو آپ کمپنسیشن اناؤنس کر رہے ہیں، ان کو تو آپ محب وطن ڈکلیئر کر رہے ہیں، لیکن جو میرے لیے میں بچے اس وقت گرمی میں پڑے ہوئے ہیں، ان کی لاشیں 5 دنوں سے پڑے ہوئے ہیں، ان کے باپ کے دل پہ کیا گزرے گی؟ اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ ڈرون کس کا تھا، فتنہ الخوارج کا تھا یا ریاست کا تھا، پولیس کا تھا، سیکیورٹی اداروں کا تھا، جس کا بھی تھا۔ لیکن اتنا تو بنتا ہے نا، میں صرف یہ کہتا ہوں، اتنا تو بنتا ہے نا کہ جا کے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھے، اس کے سر پہ ہاتھ رکھے، کم از کم پنڈی سے تو کنڈیم کرے، اسلام آباد سے تو کنڈیم کرے۔ یہ رویہ ہے جو پھر لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کرتی ہے، اور آپ لوگوں کے ساتھ جو نفرت پیدا ہوتی ہے، خواہ وہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، خواہ وہ سیکیورٹی لیڈرشپ ہو، خواہ وہ بیوروکریسی ہو، خواہ وہ ججز ہو، یہ نفرت آہستہ آہستہ اس بیچارے باپ کو پتہ نہیں ہے یہ ریاست کے خلاف پڑتی ہے۔ تو آپ لوگوں کا یہ رویہ، ریاست کا یہ رویہ جو ہے، یہ خود جو ہے ماحول ایسا پیدا کر رہا ہے کہ ایک سائیڈ پہ آپ کا رویہ ایک ہے، اگر انڈین پراکسی نے بچے کو مارا تو اس پہ پورا ملک آپ جو ہے اچھی بات ہے اس کو کنڈیم کرتے ہیں، لیکن اگر ایک اور پراکسی نے اسی ہی ملک کے بچے کو مارا تو پھر آپ کا رویہ کچھ اور ہوتا ہے۔ میرے خیال میں یہ رویے اچھے نہیں ہیں، میرے لیے نہیں، ملک کے لیے۔ شاید آپ لوگ ناراض ہو کہ مجھے اس طرح نہیں کہنا چاہیے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ ملک کے لیے خطرناک ہے۔ وہاں پہ جو 100-200 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ کی آوازیں نہیں سو 4 گھنٹے کی پریس کانفرنس، 5 گھنٹے کی پریس کانفرنس اس ایشو پہ جہاں پہ 4 بچے شہید ہوئے ہیں، بہت ظلم ہوا ہے، لیکن ادھر جو 4 بچے شہید ہوئے ہیں اس کے لیے 2 منٹ کی نہیں تھے، 2 منٹ آپ نہیں بول سکتے تھے۔ یہ سوال ہے میرے خیال میں پوچھنا چاہیے تھا آپ سے، اس لیے میں تھرو دس ویلاگ آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے اس کو کنڈیم کیوں نہیں کیا؟ ان کے باپ کے سر پہ آپ نے ہاتھ کیوں نہیں رکھا؟ اس کے لیے کمپنسیشن کیوں نہیں ہے؟